उन दिनों मैं लाहौर के करीब एक छोटे शहर के दारुल अमान की निगरान थी जब मेरी मुलाकात उस मुसीबत ज़दा लड़की से हुई। मेरा तो रोज़ ही ऐसी मुसीबत की मारी ख़वातीन और नासमझ लड़कियों से सामना होता था, लेकिन जाहिदा की बात कुछ और थी कि मैं आज तक उसे नहीं भुला सकी। वो एक खुश शक्ल मैट्रिक पास लड़की थी, जिस रोज़ दारुल अमान लाई गई बहुत रो रही थी। उसके हसीन चेहरे पर बहते खामोश आंसुओं ने मेरे दिल को तड़पा दिया और मैं हमदर्दाना लहजे में उससे रोने की वजह दरियाफ्त करने पर मजबूर हो गई। हमारा ये तरीका था कि जब कोई औरत आती तो हम थोड़ी सी हमदर्दाना गुफ्तगू करते और अहवाल पूछते। अगर वो ना बताना चाहती तो मजबूर ना करते, क्योंकि पनाह देना हमारा मकसद था, ज़ाती मामलात की कुरेद करना नहीं। मैंने 2-3 बार प्यार से पूछा। जाहिदा ने लब ना खोले तो मैंने चुप साध ली और उसे कमरा दिखा दिया कि वहाँ तुम्हारा बिस्तर लगा हुआ है। दोपहर का खाना 2 बजे मिल जाएगा, चाहो तो चाय भिजवा सकती हूँ, कुछ सुकून आ जाएगा। ये कहकर जब मैं अपने ऑफिस की जानिब मुड़ी तो रोने की आवाज़ ने मेरे कदम रोक लिए। वो सिसकियाँ ले रही थी। मैं दोबारा उसके पास गई और कहा, देखो लड़की, अब खामोश हो जाओ। इतना रोगी तो सर में दर्द हो जाएगा। यहाँ हर औरत का कोई न कोई मसला होता है। जो औरत भी यहाँ आती है वो दुखी और परेशान ही होती है। अगले रोज़ जब मैं दफ्तर गई, उसको अपना मुंतज़िर पाया। यकीनन वो आज पहले से ज़्यादा पुरसुकून थी। रात उसको नींद भी आ गई थी। कमरा ठंडा था, शोर ना था। मैंने ऑफिस के अमूर पूरी तरह जांचे ना थे कि वो आ गई। हाँ जाहिदा, कैसी हो? अब क्या हाल है? रोना धोना ख़त्म हो गया है ना? जी हाँ, उसने कदरे खुश मिजाजी से कहा। यकीन हो गया कि मेरा तर्ज अमल कल जबकि वो आई थी उसके साथ अच्छा रहा था। तभी वो सुबह सुबह खुद ही दौड़ी चली आई थी। बैठो। मैंने अपने सामने पड़ी कुर्सी की तरफ इशारा किया। वो निहायत मुहज़्ज़िबाना अंदाज में बैठ गई। चाय पियोगी? जी। उसने असबात में सर हिला दिया। चपड़ासी को इशारा किया कि 1 नहीं 2 कप चाय लाना। जाहिदा को चाय पसंद थी। उसका मूड बहुत खुशगवार हो गया। अब मौका था उससे बात करने का, वो सवाल पूछने का जो मुझे परेशान कर रहा था। जाहिदा, अल्लाह ताला हर इंसान का नसीब बनाता है और उसे अपने नसीब को सुधारने के तमाम मौके भी देता है। कल तुम बहुत रो रही थी। क्या मुझे अपने बारे में कुछ बताना पसंद करोगी? शायद मैं तुम्हारी मदद कर सकूं। मैडम, मदद करने का शौक सभी को होता है और सभी मदद के लिए सब्ज बाग दिखाते हैं, वादा भी कर लेते हैं, लेकिन मदद कोई नहीं करता। सारे लोग एक जैसे नहीं होते। जाहिदा, तुम कुछ कहो तो। तुम्हारे बताए बगैर मैं क्यों कर जानूंगी कि तुम्हारी मदद कैसे हो सकती है। उसने जैसे मुझ पर एतबार कर लिया था। अपना अहवाल बताने में अब उसे कोई हिचकिचाहट महसूस ना हुई। कहने लगी, सैयदा बीबी, मेरी ज़िंदगी बचपन से कठिनाइयों में बीती है। 6 साल की थी जब वालिद साहब का इंतकाल हुआ था, लेकिन उन दिनों की यादें अभी भी ताज़ा हैं जो अब्बू की शफकत के साए में बसर हुए थे। मेरा एक ही भाई था जो 7वीं में पढ़ता था जब हम पर यतीमी और वालदा पर बेवगी की धूप बरसने लगी। वो बड़े बुरे दिन थे। अम्मी जान मेहनत मुशक्कत करके हम दोनों को पाल रही थी। चाहती थी कि हम पढ़ लिख जाएं और माशरे में कोई मकाम बना लें। हमारा कोई ऐसा हमदर्द रिश्तेदार ना था जो साथ देता। जो करना था अम्मी ने हमारी भलाई के लिए अज खुद करना था और रोजी रोटी का इंतज़ाम भी करना था। बिलाखिर सख्त मुशक्क़त की वजह से बीमार रहने लगीं। मशीन पर सिलाई के अलावा वो बड़ियाँ बनाकर दुकानदारों को देती और केरियों के मौसम में आम का अचार भी ऑर्डर पर बनाकर स्टोर पर दिया करती थी। जिस बेटे की तालीम के लिए वो इस कदर मुशक्क़त कर रही थी, अफसोस कि उसको पढ़ने का शौक़ ना था। भाई हमारा वाहिद सहारा था। अम्मी जान को उससे बड़ी उम्मीदें थीं, लेकिन उसने 9वीं जमात में पढ़ाई छोड़ दी और सारी उम्मीदों को खाक में मिला दिया। उसकी दोस्ती मोहल्ले के एक आवारा लड़के से हो गई जो उम्र में उससे तकरीबन 10-12 साल बड़ा था।
भाई का नाम कामरान था। कालू से दोस्ती होते ही भाई ने स्कूल छोड़ा और फिर घर से गायब रहने लगा। मुझे भी अपने भाई की इस रविश का दुख हुआ और ज्यादा पढ़ाई पर तवज्जो मजबूर कर दी कि अब घर के लिए मुझे ही कमाना था। कामरान अक्सर गायब रहता और अम्मा उसकी फिक्र में घुलती रहती। मैं लाख तसल्लियां देती, माँ के दिल को चैन ना आता। उन हालात में जू तू मैट्रिक पास किया और वालदा से इसरार करके कॉलेज में दाखिला भी ले लिया। हालांकि आमदनी का कोई जरिया ना था, मगर इस उम्मीद पर कॉलेज जाने लगी कि ग्रेजुएशन कर लूँगी तो कहीं अच्छी नौकरी मिल जाएगी, अम्मी का इलाज करा सकूँगी। सुबह कॉलेज जाती, शाम को ट्यूशन पढ़ाती। प्रिंसिपल को अपने हालात बताए। उन्होंने फ़ीस माफ़ करा दी और कहा कि अगर कॉलेज की कैंटीन के लिए तुम्हारी अम्मी शामी कबाब बना सकें तो मैं सप्लाई करा दूँगी। यूँ अम्मी कैंटीन के लिए कबाब बनाने लगी, जिससे काफ़ी आमदनी हो जाती थी और हमें 2 वक्त की रोटी मुयस्सर आ जाती। हम माँ बेटी इतनी हलाकतों में पड़ी थीं, लेकिन कामरान को ज़रा परवाह ना थी। वो हफ्तों हफ्तों घर से गायब रहने लगा। जब आता खाना पका होता तो खा लेता, फिर लंबी तान कर सो जाता और जब बेदार होता नहा धोकर कपड़े बदलकर घर से निकल जाता। कभी दर पर दस्तक होती, दोस्त बुलाने आ जाते और बगैर बताए चला जाता। अब उसके होने या ना होने से हमें कुछ फ़र्क ना पड़ता था। वो मुझसे कलाम तक नहीं करता था, जैसे उसकी अपनी कोई अलग दुनिया हो। उस दुनिया की क्या मसरूफियात थीं, कहाँ जाता था, कुछ खबर ना थी। इस बारे में हम ना किसी से पूछ सकते थे और ना कोई हमें बताता था। सभी मोहल्ले के लड़के कालू से डरते थे। उन दिनों में एफए के दूसरे साल में थी जब एक रोज़ हमारे घर पुलिस का छापा पड़ गया। कामरान 15 दिन बाद घर आया था कि उसके आते ही पुलिस आ गई। अभी अम्मी बेटे से 2 बातें भी ना कर पाई थीं, पुलिस वाले उसको गिरफ्तार करके ले गए। हमारे पूछने पर कि भाई ने क्या जुर्म किया है, पुलिस वालों ने कुछ ना बताया। हफ्ते तक भैया के बारे में कोई इत्तला ना मिली। बिलाखिर ममता से मजबूर अम्मी पड़ोस में गईं और अंकल अशरफ से इल्तिजा की कि मेरे बेटे कामी का पता करा दो, खुदा जाने वो कहाँ ले गए हैं। अम्मी की कलाई में सोने की 2 चूड़ियाँ थीं जो शायद किसी बुरे वक्त के लिए रख छोड़ी थीं, और अब इससे और बुरा वक्त कौन सा आना था। उन्होंने चूड़ियाँ उतार कर अंकल को दे दी। बोली, भाई साहब, इसके अलावा मेरे पास कुछ नहीं है, आप मेहरबानी कीजिए। बहुत मिन्नत समाजत पर वो शख्स राजी हुआ और दूसरे रोज़ आकर बताया कि बहन जी, आपका बेटा जेल में है क्योंकि उसका मेल जोल ऐसे लड़कों से है जो गलत कामों में मुलविस हैं, इसीलिए उसे गिरफ्तार किया गया है। हमारा ये पड़ोसी अच्छा आदमी साबित हुआ। मेरे भाई के लिए वकील का बंदोबस्त किया और जमानत कराने की कोशिश करने में भी मदद दी। बहन जी, आप बेवा हैं और जानता हूँ कि आपका इस वक्त कोई मददगार नहीं है। फी सबीलिल्लाह ये काम कर रहा हूँ। अम्मी ने बहुत दुआएं दी और अंकल ने हमारी पूरी मदद की। अपना असर और रसूख भी इस्तेमाल किया, जिसकी वजह से मेरा भाई बिल आखिर जमानत पर रिहा होकर घर आ गया। उस पर कुछ तशद्दुद तो हुआ, मगर इतना नहीं। बेटे के बदन पर नील थे, माँ रोती थी और भाई की नील चूमती थी। अब कामरान को भी एहसास हो गया था। माँ से माफ़ी मांगी और कहा दुआ करें, अम्मी जान, मेरी इस केस से जान छूट जाए। वादा करता हूँ आइंदा बुरे लोगों में ना फंसूंगा, चाहे जान चली जाए, क्योंकि इस बुरी दुनिया के साथ बुरा इंसान बनकर जीने से मर जाना अच्छा है। मैंने आपकी खातिर और अपनी बहन की खातिर हर बुरे काम से तौबा कर ली है। मेरे भाई ने चूंकि दिल से तौबा की थी, उसने उन लोगों के नाम भी पुलिस को बता दिए और ठिकाने भी। पुलिस ने वहां छापा मार कर काफ़ी आदमी गिरफ्तार कर लिए। अम्मी जान ने कामरान को कसम दी थी कि वो आइंदा कभी उन लोगों से राब्ता ना रखेगा जिनकी वजह से गिरफ्तार हुआ था। जेल जाकर कामरान को यकीन हो गया था कि बुरे कामों का बुरा अंजाम होता है। पहली बार उसे हमारी फिक्र लाहक हुई थी, लेकिन एक खौफ भी दिल में था कि अगर वो लोग बच निकले तो ज़रूर उसको दोबारा घेरेंगे और जान लेने के दर पे होंगे, क्योंकि उसकी फराहम करदा मालूमात की वजह से पुलिस उन तक पहुंच पाई थी और गुंडा अनासिर इंतकाम लेना भी नहीं भूलते। एक माह कामरान कहीं ना गया।
خود کو گھر میں قید کر لیا اور ایک روز دوپہر دستک ہوئی۔ ایک شخص اس کو بلانے آیا۔ اس نے کہا، کامران تم غدار نکلے ہو، تم زندہ نہ بچو گے۔ امی نے اجنبی کی دھمکی سن لی۔ وہ بیٹے کو گھر سے نکلنے نہ دیتی تھیں۔ سودا سلف تو ہم پہلے بھی خود ہی لاتے تھے۔ ایک دن میرے رشتے کے لیے کچھ عورتیں آئیں۔ امی ان کے پاس بیٹھی تھیں۔ ان عورتوں کے سامنے میں بھی گھر سے نکل کر بیکری تک نہ جا سکتی تھی کہ کیا سوچیں گی، جوان بیٹا گھر میں بیٹھا ہے اور لڑکی خود چیزیں لینے گھر سے باہر جا رہی ہے۔ تبھی امی کو پریشان دیکھ کر کامران نے کہا کہ امی جان، کب تک آپ مجھے گھر میں قید رکھیں گی؟ بالآخر باہر جانا ہے، لائیے، جو اشیاء لانی ہے میں لا دیتا ہوں۔ والدہ نے اس کو رقم دی اور کہا کہ چوک میں جو بیکری ہے وہاں سے کیک، بسکٹ اور ملک پیک وغیرہ لا دو۔ کامران نوٹ مٹھی میں دبائے باہر نکلا۔ کامران کا اس دن گھر سے نکلنا بس غضب ہو گیا۔ وہ مہمان نوازی کی خاطر یہ اشیاء ایک تھیلے میں لا رہا تھا کہ گھر کی طرف آتے ہوئے اچانک اس پر گولیوں کی بوچھاڑ ہو گئی اور میرا جوان سال بھائی وہیں گر کر ڈھیر ہو گیا۔ وہ نہ لوٹا تو امی کو تشویش ہوئی۔ خواتین بھی والدہ کو پریشان دیکھ کر اٹھ کھڑی ہوئیں۔ بولیں، بہن آپ پریشان نہ ہوں، ہم چائے وغیرہ پھر کسی وقت پی لیں گے، اب دیر ہو رہی ہے۔ وہ چلی گئیں۔ آدھا گھنٹہ گزرا کہ در پر دستک ہوئی۔ امی نے دروازہ کھولا، پوچھا کون ہے؟ جواب ملا، ہم آپ کے گھر کے سامنے رہتے ہیں، آپ کا بیٹا چوک کے قریب بے ہوش پڑا ہے۔ یہ سننا تھا کہ والدہ بین کرنے لگیں۔ چادر پردے کا ہوش جاتا رہا۔ گھر سے نکل گئیں۔ چوک کی طرف جہاں مجمع نظر آیا ادھر رخ کر لیا۔ کامران زمین پر اوندے منہ پڑا تھا۔ اسے کچھ لوگوں نے سیدھا کیا۔ تب محلے والوں نے پہچانا، مگر کسی نے ہسپتال لے جانے کی جرت نہ کی۔ البتہ پولیس کو فون کر دیا۔ ذرا دیر میں پولیس کی گاڑی کا سائرن بجنے لگا اور پھر وہ میرے بھائی کو اٹھا کر لے گئے۔ معلوم ہوا حملے کے بعد کچھ دیر تک زندہ رہا تھا، مگر کسی نے ہسپتال لے جانے کی ہمت نہ کی۔ خون بہت بہہ گیا اور پھر موت واقع ہو گئی۔ ہر کوئی ڈرتا تھا کہ پولیس کا معاملہ ہے، دور ہی رہنا چاہیے۔ میری بھائی کی جان چلی گئی۔ ماں یہ صدمہ نہ سہ سکیں۔ ایک ہفتے بعد ہی اپنے بیٹے کے پاس چلی گئیں۔ یہ بھی نہ سوچا کہ جوان سال لڑکی کو اس دنیا میں کس کے سہارے چھوڑے جا رہی ہیں۔ چند دن ہمسایہ خواتین ساتھ رہیں، کبھی ایک پڑوسن آ جاتی، کبھی دوسری۔ ایک ماہ سب نے باری باری ڈیوٹی دی اور مجھے تنہا نہ چھوڑا۔ آخر کار پڑوسی تھک گئے۔ کب تک ساتھ نبھاتے؟ ان کو اپنے بھی تو کام تھے۔ جس کالج میں پڑھتی تھی وہاں ایک لڑکا جو 4th ایئر کا طالب علم تھا مجھ میں دلچسپی لیتا تھا۔ کہتا تھا، زاہدہ تم مجھے اچھی لگتی ہو، اگر میرا انتظار کرو گی تو تم سے شادی کر لوں گا، لیکن ابھی نہیں کر سکتا۔ ابھی مجھے تعلیم مکمل کرنی ہے اور برسر روزگار ہونا ہے۔ اب اس جہان میں بس وہی میرے آخری امید تھا۔ میرے پاس اس کا فون نمبر تھا۔ میں نے اسے فون کیا اور اپنی ساری آپ بیتی سنائی۔ جب میرے بھائی کے بارے میں تفصیل سنی تو کہا، معاف کرنا زاہدہ، میں تم سے شادی نہیں کر سکتا۔ جس گھر کے فرد کا تعلق ایک ایسے گروہ سے رہا ہو جو برے کاموں کے نتیجے میں قتل بھی کر دیا گیا ہو، میں اس گھرانے کی لڑکی سے شادی کیسے کروں گا؟ میرے گھر والے بھی راضی نہیں ہوں گے۔ اپنے خوابوں کے شہزادے کے منہ سے ایسی بات سن کر میرے کان بہرے ہونے لگے اور دل میں دھماکہ سا ہوا کہ جیسے ابھی بند ہو جائے گا۔ پہلا صدمہ کم نہ تھا کہ اب تو میں واقعی بالکل بے آسرا ہو گئی تھی۔ ہمارا مکان بھی کرائے کا تھا۔ اتنی پریشان تھی کہ ٹیوشن بھی نہ پڑھا سکتی تھی۔ کھانا پڑوسی دے جاتے تھے، کرایہ کہاں سے دیتی؟ مکان مالک مجھ پہ گندی نظر رکھنے لگا تھا۔ اس سے بچنے کے لیے کچھ سامان میں نے کرائے کے عوض دے دیا اور تھوڑا سا ضرورت کا کپڑا وغیرہ بیگ میں بھر کر پڑوس میں رکھوا دیا اور وہ مکان چھوڑ دیا۔ پڑوسی بھی مجھے رکھنے کے روادہ نہ تھے۔ تبھی اپنی ایک کلاس فیلو رقیہ کے گھر گئی۔ اس نے والدین سے استدعا کی کہ وہ مجھے اپنے گھر پناہ دے دیں۔ انہوں نے ایسا کرنا مناسب نہ جانا۔ رقیہ کے ماموں ایک سرکاری ادارے میں آفیسر تھے۔ ان کو فون کیا تو انہوں نے مشورہ دیا کہ جب تک اس بچی کا مناسب بندوبست نہیں ہوتا اسے دارالامان میں بھجوا دیتے ہیں۔ میں نے کبھی دارالامان دیکھا نہ تھا، صرف سنا تھا۔
کہ یہ بے آسرا عورتوں کی پناہ گاہ ہے۔ طرح طرح کی باتیں بھی سنی تھی، لیکن یہاں آ کر جب آپ سے ملی تو خوف دور ہو گیا، اور اب ثابت ہو گیا ہے کہ جو سنا تھا یہ جگہ ویسی نہیں ہے، بلکہ آپ جیسی نگران کے زیر دست ہم جیسی بے سہارا لڑکیوں کے لیے محفوظ جگہ ہے۔ میں نے کہا زاہدہ، پانچوں انگلیاں برابر نہیں ہوتی، دنیا میں اچھے لوگ بھی ہیں جن کے دم سے نیکی کا بھرم قائم ہے۔ تم فکر نہیں کرو، میں تمہارے لیے پوری کوشش کروں گی کہ کوئی پرسکون گھر، اچھا جیون ساتھی اور عزت کی زندگی ملے۔ میں روز زاہدہ سے بات کرتی، تسلی دیتی اور اس کی زندگی میں خوشیاں لانے کا وعدہ کرتی۔ وہ مجھ پر مکمل اعتبار کرنے لگی تھی۔ مجھے دیکھ کر اس کی مایوس آنکھیں جگمگا اٹھتی تھیں۔ شاید میں اس کی آخری امید تھی۔ ایک دن میرا بھائی مجھے لینے آیا۔ وہ دارالامان کے باہر گاڑی میں بیٹھا ہوا تھا۔ میں نے فائلیں سمیٹی اور باہر نکلی۔ معلوم نہ تھا کہ زاہدہ اپنے کمرے کی کھڑکی سے مجھے جاتے دیکھ رہی ہے۔ شاید اس نے گاڑی میں بیٹھے میرے بھائی شہراز کو بھی دیکھ لیا تھا، اور بھائی نے بھی اسے دیکھ کر پہچان لیا تھا۔ راستے میں شہراز بھائی نے پوچھا، کیا تمہارے دارالامان میں کوئی زاہدہ نامی لڑکی ہے؟ ہاں بھائی جان، مگر آپ کیوں پوچھ رہے ہیں؟ اس لیے پوچھ رہا ہوں کہ یہ لڑکی میرے کالج میں پڑھتی تھی، مجھے پسند بھی تھی، لیکن اس کا بھائی ایک ایسے گروہ کا کارندہ تھا کہ جن کے ساتھ نام جوڑنا کچھ اچھا نہ تھا، تو میں نے اس لڑکی کو اپنانے کا خیال دل سے نکال دیا۔ سمجھ گئی بھیا، زاہدہ کا بھائی قتل ہوا ہے، تبھی آپ نے ارادہ بدل دیا تھا۔ ہاں، کیا تم جانتی ہو؟ جی بھائی جانتی ہوں، مجھے زاہدہ نے ہر بات بتا دی ہے۔ وہ آج بھی آپ کو نہیں بھولی، لیکن مجھے اس نے آپ کا نام نہیں بتایا تھا۔ بھیا، اس وقت اس کو سہارے کی ضرورت تھی، اس کا اس دنیا میں کوئی نہیں۔ آپ نے بھی ابھی تک شادی نہیں کی، آپ اس کو بھی پسند کرتے تھے۔ اب برسر روزگار ہیں، کیوں نہ ہم اس بے سہارا لڑکی کا سہارا بن جائیں؟ کیسی باتیں کرتی ہو، یہ کیوں کر ممکن ہے؟ کیوں ممکن نہیں ہے؟ امی ابو یہ نہیں مانیں گے کہ وہ بہو دارالامان سے اٹھا کر لائیں۔ میں کسی بھی طرح زاہدہ کی زندگی میں خوشیاں لانا چاہتی تھی۔ میں نے امی ابو سے بات کی تو انہوں نے بھی صاف انکار کر دیا کہ خاندان والوں کو جب پتہ چلے گا تو بہت باتیں کریں گے۔ بھائی اب بھی زاہدہ کو پسند تو کرتے تھے، مگر شادی نہیں کرنا چاہتے تھے۔ انہی دنوں میرا رشتہ آ گیا، منگنی ہو گئی اور شادی کی تاریخ طے ہو گئی۔ میں بہت پریشان تھی زاہدہ کے لیے۔ ایک دن میں، بھائی اور امی ابو سب اکٹھے بیٹھے تھے۔ میں نے ان کے سامنے اپنی ایک فرمائش رکھ دی کہ جب تک بھائی کی شادی زاہدہ سے نہیں ہوگی میں شادی نہیں کروں گی۔ امی ابو کسی بھی صورت ماننے کو تیار نہ تھے۔ پھر میری آنکھوں میں آنسو دیکھ کر میری ماں نے مجھے سینے سے لگا لیا، اور سب اس رشتے کے لیے خوشی سے مان گئے، کیونکہ میں نے شادی کے بعد ملک سے باہر چلے جانا تھا اور وہ مجھے دکھی نہیں دیکھ سکتے تھے، اور مجھے بھی یقین تھا کہ میرے گھر والے اس رشتے کے لیے مان جائیں گے، کیونکہ میرے والدین اور بھائی بہت ہی اچھے اور نرم دل کے تھے۔ بس وہ انکار اس وجہ سے کر رہے تھے کہ زاہدہ کا کوئی سٹیٹس باقی نہ رہا تھا۔ میں نے جب زاہدہ کو بتایا کہ جس لڑکے سے تم شادی کرنا چاہتی ہو وہ میرا بھائی ہے اور اب تمہاری شادی اسی سے ہوگی، اس کی تو خوشی کی انتہا نہ رہی۔ خوشی کے مارے اس کے آنسو رک ہی نہیں رہے تھے۔ میرے امی ابو اسے اپنے گھر لے آئے۔ ہم دونوں کی شادی ایک ساتھ ہوئی تھی۔ میں نے وہاں سے استعفیٰ دے دیا۔ میرے سسر کی یہی شرط تھی کہ بہو نوکری چھوڑ دے گی، کیونکہ ان کا بیٹا امریکی شہری تھا۔ میری شادی کو 15 سال ہو چکے ہیں۔ امریکہ میں رہائش ہے، اپنے شوہر اور بچوں کے ساتھ خوش ہوں۔ امی اور ابو وفات پا چکے ہیں۔ بھائی اور زاہدہ بھی بہت خوش ہیں، 4 بچے ہیں ان کے۔ آج وہ مجھ سے ملنے امریکہ آئے ہوئے ہیں۔